परसों आसिफ अली जरदारी ने हामिद मीर को इंटरव्यू दिया और बिलावल भुट्टो को अपनी सियासत से न सिर्फ आग कर दिया बल्कि उसके वजीर आजम बनने की ख्वाहिश ही खत्म कर दी। उससे सवाल हुआ कि जी वजीर आजम आपकी पार्टी का उम्मीदवार जो आने वाले इलेक्शन है उसके अंदर आपकी पार्टी के वजीर आजम का उम्मीदवार कौन होगा। तो जरदारी ने कहा कि जी अभी तो हमारा कोई फैसला नहीं हुआ, अभी तो हमारी पार्टी फैसला करेगी, हमारा एक इजलास होगा, उसके बाद पता चलेगा। हालांकि यही जरदारी पहले इसी हामिद मीर के एक प्रोग्राम के अंदर कह चुका था कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं मरने से पहले अपने बेटे को वजीर आजम बनता हुआ देख लूँ। अब ये भी दुबई रवाना हो गया है, इसका बेटा भी दुबई में, और इनके जो इख्तिलाफात हैं वो बड़े खुलकर सामने आ रहे हैं। और इनके इख्तिलाफात की वजह से सबसे ज्यादा जो नुकसान हो रहा है वो बेचारे नवाज शरीफ को हो रहा है, क्योंकि नवाज शरीफ की गेम वहां से खराब होती जा रही है। अब नवाज शरीफ को आगे लाने के लिए इनका प्लान ये था कि आसिफ जरदारी को भी राजी कर लेंगे, सिंध के अंदर भी इसका इत्तेहाद करा देंगे, लेकिन आसिफ जरदारी ने सारी गेम ही गलती करके रख दिया। और दिलचस्प बात ये है कि अब जो हालात हैं वो नवाज शरीफ के लिए बिगड़ते जा रहे हैं, उसका खेल बिगड़ता जा रहा है। और जरदारी ने नवाज शरीफ की जगह अपनी सीवी पेश कर दी है कि जी ये मेरे डॉक्यूमेंट्स हैं, आपने इसको लाडला बनाया हुआ है, आपने इसके लिए इतने प्रोटोकॉल रखे हुए हैं, तो मैं इससे ज्यादा वफा करूंगा, मैं इससे ज्यादा आपके लिए आप जो कुर्बानी कहेंगे मैं वो कुर्बानी दूंगा। वोटों से तो इसने आपने आप अगर ये सोच रहे हैं कि इसको वोटों से आप वजीर आजम बना लेंगे तो वो आपका भी ख्वाब है, मेरा भी ख्वाब है, हम सबको पता है कि ये तो कभी हकीकत ही बन सकती है। तो अगर उसी तरह धांधली से ही वजीर आजम बनाना है तो मुझे बना लीजिए, मैंने तो कभी आपके खिलाफ बात नहीं की है। ये क्या इसकी बेटी चौकों के अंदर कचहरियों के अंदर खड़े होकर आपके ऊपर इल्जाम लगाती रहती है, अदलिया के ऊपर इल्जाम लगाती रहती है। ये तो बड़े 2 नंबर किस्म के लोग हैं। ये तो जब हुकूमत में आते हैं तो गरेबान पकड़ लेते हैं, जब हुकूमत से बाहर जाती है तो पांव पकड़ लेते हैं। मैं आपका वफादार हूं, मैं आपके बच्चों का नौकर हूं, आप मुझे वफा करने का मौका दीजिए। तो अब जरदारी ने अपनी सीवी पेश कर दी है और उसकी सीवी सामने आने के बाद नवाज शरीफ के लिए खेल मजीद बिगड़ता चला जा रहा है। और ये खेल आने वाले दिनों के अंदर आप देखेंगे कि और बिगड़ेगा। और हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि अब नवाज शरीफ को यह मशवरा दिया जा रहा है कि सर आप जरा अपने आबाई घर लंदन चले जाइए, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए हालात ठीक नहीं हो रहे हैं। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ जो सीट एडजस्टमेंट का जो एक टोपी ड्रामा किया जा रहा था, अब उसके अंदर भी नवाज शरीफ को बड़ी ज्यादा गंभीरता और मुश्किलात का सामना है, क्योंकि ये चाहता है कि पूरा पंजाब मेरे नीचे हो, जबकि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनाने वाले कहते हैं कि नहीं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट करो, उनको भी वोट, उनको भी सीटें लेने दो, उनको भी इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने दो, मिलजुल कर खाओ। अगर अकेले अकेले खाने की कोशिश करोगे तो लड़ते रहोगे, और लड़ते रहोगे तो सारे भूखे रह जाओगे। और ये चीज नवाज शरीफ को समझ में नहीं आ रही है। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी अपनी जिद पे अड़ी हुई है और गेम बड़ी दिलचस्प हो गई है। यानी कि आप देखें कुदरत इनसे कैसे इंतकाम दे रही है। अल्लाह तबारिक व तआला का एक असूल, एक कानून है, याद रखिएगा कि वो जालिमों से जब बदला लेने पर आता है तो वो जालिमों को आपस में ही लड़वा दिया करता है। ये अल्लाह का मजलूम के लिए, ये अल्लाह का तोहफा है मजलूमों के लिए कि अल्लाह ताला जब मजलूम अवाम के अंदर ताकत नहीं होती है बदला लेने की, तो फिर ये अल्लाह की सुन्नत है कि वो जालिमों को आपस में लड़ा देता है। वो एक दूसरे के दस्तों गरेबां हो जाते हैं और मजलूम देखता है कि जी वाकई मेरा बदला कुदरत ले रही है। तो अब कुदरत पाकिस्तानियों के जो 22 करोड़ अवाम के जो इन्होंने सुकून बर्बाद किया, जिंदगियां बर्बाद की, उसका बदला इनको आपस में लड़वा के लिए दे रही है और देख रही है और दे रही है। और पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया देख रही है कि कुदरत इनके साथ क्या कुछ करे। तो बड़े दिलचस्प हालात बन चुके हैं, बड़ी दिलचस्प सिचुएशन बन चुकी है और रास्ता साफ होता जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। इंशाल्लाह आने वाला वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और आने वाले वक्त में पाकिस्तान का अगला वजीर आजम इंशाल्लाह इमरान खान होगा। अगर आप भी हमारे साथ मिलकर इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा, और हमें सपोर्ट करना चाहें तो हमारी इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। दोस्तों एक जो सिचुएशन है इस मर्तबा जो हालात हैं वो बड़े गंभीर हो चुके हैं। देखिए एक बात तो ये है कि जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है, मियां साहब को बार बार कहा जा रहा है कि जी आप इस्तेकाम पाकिस्तान के साथ सीट एडजस्टमेंट कर लो और उसके साथ रहो और आप उनके साथ मिलकर इलेक्शन लड़ो, लेकिन नवाज शरीफ मान नहीं रहा। हालांकि ये बंदा एवन फील्ड केस के अंदर सजा याफ्ता है, मुजरिम है, इसको सजा मिली हुई है, इसको जेल में होना चाहिए था, लेकिन इसको वजीर आजम बनाने की कोशिश की जा रही है। तो इसके लिए जो मुश्किलात हैं वो अभी भी खड़ी हुई हैं और ये सीट एडजस्टमेंट नहीं कर रहा। और दूसरी तरफ आप ये देख लीजिए कि जस्टिस आमिर फारूक है, पाकिस्तान के इदारे इसके लिए कितने तबाह किए गए हैं, इसका अंदाजा लगाइए कि जो जस्टिस आमिर फारूक है उसने कहा है कि जी जिस दिन मियां का केस लगेगा उस दिन किसी और का केस नहीं सुनूंगा, चाहे उनके केस 10-10 साल से चल रहे हो, चाहे तीसरी नस्ल उनकी केस में फंसी हुई हो, उनका केस नहीं सुनूंगा। सिर्फ सुनूंगा तो नवाज शरीफ का सुनूंगा, और नवाज शरीफ को रिलीफ देने के लिए जो भी इकदाम होंगे फिर आप देखेंगे कि वो उठाए जाएंगे। और नवाज शरीफ को चूंकि अब एस्टेब्लिशमेंट के साथ इसकी नहीं बन रही है, तो अब ये लाडला है तो ये फिर प्रो लाडला बनने की कोशिश में, प्रो लाडला बनने के चक्कर में ज्यादा अपनी शराइत सामने रख रहा है। तो फिर एस्टेब्लिशमेंट ने तो इसको उड़ा के रख देना है, एस्टेब्लिशमेंट ने तो फिर इसको इसके औकात में ले आना दोबारा वापस। तो अब सिचुएशन ये बनी हुई है कि इसको मशवरा दिया जा रहा है कि भाईजान आप पतली गली से निकल लो दोबारा लंदन अपने आबाई घर में, क्योंकि यहाँ पर हालात आपके लिए खराब होते जा रहे हैं और
اور آپ جس طرح آپ یہ کر رہے ہو نا کہ پھر مقابلہ بازی والی سیاست کر رہے ہو, سرد جنگ والی سیاست کر رہے ہو, کولڈ وار کر رہے ہو, تو یاد رکھنا کہ یہ پھر آپ کے لیے بڑی زیادہ خطرناک ثابت ہوگی. آپ لوگوں کے لیے ملک کو تباہ کر دیا گیا, آپ لوگوں کے لیے ملک کی معیشت کو خراب کر دیا گیا, آپ لوگوں کے لیے ملک کی عزت کو پامال کر دیا گیا, آپ لوگوں کے لیے چار دیواری کا تقدس ختم کر دیا گیا, آپ لوگوں کے لیے بے گناہ لوگوں کو جیلوں میں پھینکا گیا, آپ لوگوں کے لیے پی ٹی آئی کے ٹکڑے کیے گئے, آپ لوگوں کے لیے اداروں کو تباہ و برباد کیا گیا, آپ لوگوں کے لیے عدلیہ کی توہین کروائی گئی, آپ لوگوں کے لیے پاکستان کے قانون توڑے گئے, آپ لوگوں کے لیے پاکستان کے اداروں کو آپ کا خادم, آپ کا نوکر بنا دیا گیا, آپ کے گھر کی لونڈی بنا دیا گیا, آپ لوگوں کے لیے نیب کو, ایف آئی اے کو آپ کے قدموں میں بٹھا دیا گیا, آپ کے لیے ظلم و جبر کے تمام ضابطے توڑ دیے گئے, آپ لوگوں کے لیے ہٹلر کی, چنگیز خان کی, ہلاکو خان کی مثالیں پیچھے چھوڑ دی گئیں, آپ لوگوں کے لیے جھوٹے واقعے بنائے گئے, جھوٹے سانحے بنائے گئے, ان کو قومی سانحہ قرار دیا گیا, پھر اس کے اوپر ایکشن لیے گئے, آپ لوگوں کے لیے بہت ایم این ایز, بہت سارے ایم پی ایز کی زندگیاں جیرن کر دی گئیں, آپ لوگوں کے لیے بہت بڑے بڑے لوگوں کو بے گھر کر دیا گیا ہے, آپ لوگوں کے لیے پنجاب کے علاوہ کے پی کے اندر آپ لوگوں کے لیے بڑی زیادہ وہاں پر فیسلٹیز دی گئی ہیں, مولانا کو منایا گیا ہے, وہاں پر جو دوسرے ہیں ان کو منایا گیا ہے, جو پاکستان تحریک انصاف سے نکل کے آنے والے ہیں ان کو کے پی میں راضی کر لیا گیا ہے, آپ کے لیے پنجاب جو بلوچستان ہے وہاں کی باپ پارٹی کو راضی کر لیا گیا, چاہے تو اس کی گود میں جا کے بیٹھ جائے, چاہے تو وہ آپ کی گود میں آ کر بیٹھ جائے, آپ کے لیے کراچی میں ایم کیو ایم کو راضی کر لیا گیا ہے, پاکستان کی دوسری پارٹیز کو آپ کے لیے راضی کر لیا گیا ہے, لیکن آپ کو پنجاب میں تھوڑا کمپرومائز کرنا ہوگا, اور نواز شریف اس کے اوپر مان نہیں رہا ہے, تو یہ سارے احسان اس کو جتا کے پھر اس کو سجا دکھا کے کھبا ہاتھ مارا جا رہا ہے, یعنی کہ سجے ہاتھ کی چنڈ دکھا کے کھبے ہاتھ کی چنڈ ماری جا رہی ہے کہ گزارا کرو, تمہارے ساتھ جو اتنا ہم نے اچھا بیہیویئر رکھا ہے, اتنا تمہارے ساتھ جو ہم نے پروٹوکول کیا ہے, جو تمہارے ساتھ ہم نے اتنی ڈیلیں کی ہیں, تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ تمہیں کندھے پہ بٹھایا تو تم کان میں موتنا شروع کر دو, اگر تم ایسا کرو گے تو پھر تمہارا بھی بڑا برا اشر ہو جائے گا. اور یاد رکھنا کہ یہ ساری جتنی بھی رسیاں ڈھیلی ہوئی ہیں یہ ایک ہی رسی کے, ایک ہی ہلکا سا اشارہ ملنا ہے, عدالتوں نے کہنے کہ جی یہ تو سزا یافتہ ہے, اس کو اٹھا کے جیل میں پھینکو, بس آپ کی گیم ساری ختم ہو جانی ہے, آپ کی گیم ساری تمام ہو جانی ہے. تو اوقات سے باہر نہ نکلو, اور جو کچھ دیا جا رہا ہے اسی کے اوپر صبر شکر کرو, کیونکہ تم بیسیکلی بیکاری لوگ ہو, تم بیسیکلی ڈیلر لوگ ہو, تم بیسیکلی ایسے لوگ ہو کہ جن کی نہ کوئی سیاست ہے, نہ کوئی عزت ہے, نہ کوئی احترام ہے, نہ کوئی کوالیفیکیشن ہے, نہ کوئی ایجوکیشن ہے, نہ تمہارے اندر کسی قسم کی کیپیبلٹی ہے, نہ تمہارے اندر کسی قسم کی ابیلٹی ہے, نہ تمہارے اندر کسی قسم کا شعور ہے, نہ تمہارے اندر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا ہے, نہ تمہارے اندر کسی قسم کی کوئی عقل ہے. تو تم جیسے لوگوں کے لیے اگر ہم نے اتنے بڑے پیمانے پر کمپرومائز کیے ہیں تو تم بھی تھوڑا سا ہاتھ ہولا رکھو, تھوڑا کمپرومائز کر لو, اوقات سے باہر نکلو گے تو پر کاٹ دیے جائیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ اب نواز شریف کی گیم خراب ہوتی جا رہی ہے. نواز شریف کہتا ہے کہ پورا پنجاب میرا ہو, اور استحکام پاکستان پارٹی کہتی ہے کہ ہمیں یہاں پر زیادہ سے زیادہ سیٹیں ملیں. اب مزے کی بات یہ ہے کہ چاہے استحکام پاکستان پارٹی ہو چاہے نواز شریف ہو, یہ تو پنجاب میں کونسلر کا الیکشن نہیں جیت سکتے ہیں, جو ان کی پوزیشن بنی ہوئی, جس طرح نواز شریف سے نون لیگ سے لوگ نفرت کا اظہار کر رہے ہیں, نفرت کا جو اظہار ہے وہ سامنے لا رہے ہیں, تو بڑی سخت شرائط رکھ رہے ہیں ابھی نواز شریف کے سامنے کہ جی آپ لوگ یہ بات مان لیجئے, آپ جو استحکام پاکستان پارٹی آپ اس کو فیسیلیٹیٹ کیجئے, مگر یہ نہیں مارا. اچھا اب آگے دلچسپ سچویشن وہ یہ دیکھ لیجئے ناظرین گرامی کہ پورے ملک کی قربانی دینے کے بعد, عامر فاروق کو بدنام کروانے کے بعد, ہمایوں دلاور کو بدنام کروانے کے بعد, جو اب چیف جسٹس ہیں ہمارے, ان کے بارے میں نون لیگ کا جو پروپیگنڈا تھا وہ کامیاب ہونے کے بعد بھی جو نواز شریف ہے اس کی تسلی نہیں ہو رہی ہے, اور وہ اسی بات پہ اڑا ہوا ہے جی مجھے پنجاب دو, عمران خان کو جلد از جلد سائے موت دو, اس کو جلد از جلد عمر قید کی سزا سناؤ, تب میں راضی ہوں گا, ورنہ میں راضی ہونے والا نہیں ہوں. یعنی کہ یہ جو پرو لاڈلا ہے, اس پرو لاڈلے نے اب انت مچا کے رکھی ہوئی ہے. اچھا دوسری جانب جو زرداری ہے وہ کہتا ہے جی میرا بیٹا جو ہے وہ میری بات نہیں مانتا, بڑا بدتمیز ہے, وہ نواز شریف کو پرو لاڈلا کہتا ہے, وہ کہتا ہے الیکشن جلدی کرواؤ, وہ کہتا ہے پاکستان کے اندر ہم نواز شریف کو وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے, وہ کہتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے سیاست اور ہمیشہ سے جمہوریت کی بات کرتی ہے, وہ کہتا ہے کہ جی اداروں کے اوپر تنقید کرنا جائز ہے, وہ کہتا ہے کہ جی جو لاڈلے کو لاڈلا بنانے والے خود بہت بڑے لاڈلے ہیں, وہ کہتا ہے کہ جی مقدس گائے کا ہم سب کو مل کر مقابلہ کرنا ہوگا, وہ کہتا ہے جی پاکستان کی عدالتیں پاکستان کے جج نہیں کوئی اور اندیکھی طاقت چلا رہی ہے, وہ یہ ساری باتیں کرتا ہے. تو آپ اس کو میں نے اس لیے اب جو سیاست ہے اس سے بھی آگ کر دی ہے, علیحدہ کر دی ہے. تو آپ سے اب یہ گزارش ہے کہ آپ میری سی وی, میرے ڈاکومنٹس قبول کر لیجئے, میری پرانی وفائیں دیکھ لیجئے کہ میں نے کس طرح آپ لوگوں کے ساتھ کمپرومائز کیے ہیں, کس طرح آپ لوگوں کے مفادات کے لیے میں استعمال ہوتا رہا ہوں. تو آپ اس 2 ٹکے کے یہ جو لاہور کے لوہار ہیں ان کو چھوڑ کر آپ میرے ساتھ آئیے, آپ مجھے ذرا ایک موقع دیجئے, میں آپ کا نوکر ہوں, میں آپ کا خادم ہوں, میرے بچے آپ کے نوکر ہیں, میرے بچے آپ کے خادم ہیں, آپ جیسا کہیں گے ہم
वैसा कर लेंगे। यानी कि अब जरदारी और नवाज शरीफ की सिलेक्शन का मरहला आ चुका है कि जी अगला वजीर आजम बनाने के लिए किसको अब प्रोटोकॉल दिया जाए, क्योंकि जो इन्होंने सिक्का नवाज शरीफ की सूरत चलाने की कोशिश की थी वो तो खोटा निकला। उसके वो तो 1-2 टके की, उसकी तो सपारी भी कोई नहीं खरीदेगा कि जी ये टका ले लो और कोई सपारी दे दो या बिस्किट दे दो, बच्चे भी लेने से इनकार कर देंगे। तो अब जो जरदारी है अब इसकी तरफ नजरें उठना शुरू हो चुकी हैं और आने वाला जो वक्त है वो आप देखिएगा कि बड़ा दिलचस्प होगा। लेकिन ये यकीनी और कंफर्म बात है कि पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान के नौजवान, पाकिस्तान की यूथ, पाकिस्तान के बच्चे सिर्फ एक ही बंदे के साथ खड़े हैं जिसका नाम इमरान खान है। और अगर आप इमरान खान के साथ खड़े हैं, इमरान खान के लिए उठने वाली हर आवाज के साथ खड़े हैं, तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारी वीडियो को शेयर कीजिएगा और बगा फैक्ट्स यूट्यूब चैनल को जाकर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हमें कॉन्फिडेंस मिलता रहे, हमें एतमाद मिलता रहे कि हमारे चाहने वाले हमारे साथ हैं, हमारी वीडियोस को पसंद कर रहे हैं। तो आपने यूट्यूब के ऊपर जाकर हमारे बगा फैक्ट्स यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है।